हालेलुया। तमाम जितने भी मदर्स हैं चर्च में, घरों में, मुल्क पाकिस्तान में, बल्कि मुल्क पाकिस्तान से बाहर पूरी दुनिया में जितनी भी माएँ हैं उन तमाम को मदर्स डे और कहते हैं कि माँ के बगैर कोई दिन नहीं है। ये कोई एक दिन माँ का नहीं है, बल्कि हर दिन माँ का है। माँ के बगैर कोई दिन नहीं होता, कोई सुबह नहीं है। हर सुबह जो है वो माँ के बगैर उठती नहीं है। माँ अपने बच्चों की फिक्र करती है, माँ अपने घर की फिक्र करती है, माँ जो है हर चीज़ का ख्याल रखती है। इसलिए माँ के बगैर कोई दिन नहीं है। आमीन, हालेलुया। आइए आज माँ के हवाले से चंद एक बातें हम सीखेंगे। खुदा का कलाम हमें क्या फरमाता है। मिसाल निकालिएगा पैदाइश की किताब, उसका 3 बाब और उसकी 20वीं आयत। कलाम खुदा में से पैदाइश 3 बाब और उसकी 20 आयत जिसे निकाले गए। आमीन। जी पढ़ने में रहनुमाई कीजिएगा। खुदा के पाक कलाम में यूँ लिखा है, और आदम ने अपनी बीवी का नाम हवा रखा, इसलिए कि वो सब जिंदों की माँ है। खुदावन के पाक कलाम के पढ़े और सुनाने पर खुदावन की खास बरकत हो। खुदावन का शुक्र सबके आमीन। सब लोग बैठ जाते, शुरू करें। कलाम में लिखा गया, और आदम ने अपनी बीवी का नाम हवा रखा कि वो सब जिंदों की क्या है, माँ है। जितने भी इंसान जो खुदा के साथ चलते हैं, जो खुदा की रहनुमाई में रहते हैं, जो खुदा की हिदायत के मुताबिक चलते हैं, उनकी वो माँ है। जितने भी दुनिया में लोग आते हैं, आज सब लोग उसको जो है वो बड़े एहतराम के साथ उसका नाम लिया जाता है। और एक चीज़ इसमें से हम सीखते हैं कि आदम ने अपनी बीवी का नाम, यानी कि किसने नाम रखा है, आदम ने अपनी बीवी का नाम हवा रखा। इससे एक चीज़ हम सीखते हैं कि मर्द को जो है वो अथॉरिटी दी गई कि वो अपने घर का जो है खुद मुख्तार हो, और हर किसी जो बच्चों के नाम है, जो घर का सारा निज़ाम है, वो मर्द चलाए। इस चीज़ से हम सीखते हैं, क्योंकि कलाम हमें ये चीज़ें सिखाता है, और जब हम कलाम से सीखते हैं तो फिर हम बरकत पाते हैं। बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारी ख़वातीन हैं जो अपने आप को बॉस बनाती हैं, घर का अपने आप को हेड बनाती हैं, लेकिन हेड जो है वो मर्द है, क्योंकि मर्द को खुदा ने हेड बनाया है, मर्द को खुदा ने हुक्मरान बनाया है। इसलिए हम तमाम जितनी भी हमारी बेटियां हैं, बहनें हैं, बुजुर्गें हैं, माएँ हैं, उन सब का ये फर्ज है कि वो अपने शोहरों की ताबेदार रहें। आमीन, हालेलुया। सो मेरे चीज़ों, कलाम मुकद्दस में पुराना ड्रामा देख लें या नया ड्रामा देखें, उनमें माँ को जो है बहुत ज़्यादा तरजीह दी गई है। माँ की अज़मत को जो है वो बढ़ाया गया है। माँ जो है उसका बहुत बड़ा रुतबा है। मुकद्दसा मरियम को देखें। मुकद्दसा मरियम दुनिया में आई और उसके ज़रिया से दुनिया में निजात भी है। आमीन, हालेलुया। क्योंकि वो माँ थी और उसने यीशु को जन्म दिया, और उसकी वजह से जो है वो दुनिया में निजात आई। अगर यीशु दुनिया में ना आते तो आज हम निजात याफ्ता ना होते। सो मेरे दोस्तों, आइए कलाम मुकद्दस देखते हैं यूहन्ना की इंजील, उसका 16वां बाब और उसकी 21वीं आयत। जब औरत जनने लगती है तो गमगीन होती है, इसलिए कि उसके दुख की घड़ी आ पहुंची, लेकिन जब बच्चा पैदा हो चुकता है
تو اسی خوشی سے کہ دنیا میں ایک آدمی پیدا ہوا اس درد کو پھر یاد نہیں کرتی. آمین. آمین. یہ جتنا بھی نظام ہے دنیا میں یہ سارا ماں کے ذریعے سے. آمین. اور اس کو کوئی بھی جھٹلا نہیں سکتا. اس لیے اگر ماں نہ ہوتی تو دنیا جو ہے وہ نہ ہوتی اور کوئی انسان دنیا میں نہ آتا. یہ خدا کا الہی انتظام ہے اور خدا نے اس سارے نظام کو بنایا ہے. اس لیے ہم اس چیز کو ایکسپٹ کرتے ہیں کیونکہ خدا بادشاہوں کا بادشاہ ہے اور وہ ہر چیز کو جانتا ہے. وہ انسان کے دلوں کے بھید جانتا ہے, وہ انسان کی سوچ و خیالوں کو جانتا ہے, انسان کی ہر ایک روش کو جانتا ہے. اس لیے ہمیں اس بات پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. آئیے خروج کی کتاب اس کا 20واں باب اور اس کی 12ویں آیت میں سے دیکھیں گے. اس میں لکھا گیا تو اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کرنا تاکہ تیری عمر اس ملک میں جو خداوند تیرا خدا تجھے دیتا ہے دراز ہو. کلام خدا میں یہ بات لکھی گئی, پرانے ڈرامہ میں خروج کی کتاب میں یہ بات لکھی ہے تو اپنے باپ اور اپنی ماں کی کیا کرنا, عزت کرنا. اور جو بچے آج بھی دیکھیں, جو بچے اپنے ماں باپ کی رسپیکٹ کرتے ہیں, جو بچے ماں باپ کو آنر دیتے ہیں, جو بچے ماں باپ کی جو ہے ہر طرح سے رسپیکٹ کرتے ہیں, وہ آج سرفراز ہیں. آمین. کیونکہ ماں باپ جو ہیں وہ واحد ایک ماں باپ ہے جو اپنے بچوں کی ترقی سے خوش ہوتے ہیں, دوسرے لوگ خوش نہیں ہوتے. ماں باپ جو ہیں جب بچہ ترقی کر ہوتا ہے تو ماں باپ اس کے لیے دعا بھی کرتے ہیں, ماں باپ اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں تاکہ ان کا بچہ اور زیادہ ترقی اور سرفرازی پائے اور ان کا نام جو ہے وہ روشن کرے. ہلیلویا. اسی لیے کلام میں لکھا گیا تو اپنے ماں اور اپنے باپ کی کیا کرنا, عزت کرنا تاکہ تیری عمر اس ملک میں جس میں تو جا رہا ہے خداوند تیری عمر کو کیا کرے, دراز کرے, بڑھائے. یعنی کہ جو ملک خدا نے بنی اسرائیل قوم کو دیا تھا, بتایا گیا کہ تم نے جب اس ملک میں جاؤ گے تو تم نے کیا کرنا ہے, اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کرنی ہے تاکہ جو ملک آپ لوگوں کو دیا جا رہا ہے اس میں تمہاری عمر جو ہے وہ دراز ہو, تمہاری عمر بڑھے تاکہ تم برکت پاؤ اور کثرت سے برکت پاؤ. آمین. ہلیلویا. سو میرے عزیزو, اگر آپ عمر کی درازی چاہتے ہیں, اگر آپ عمر کی سرفرازی چاہتے ہیں, آپ اپنی ترقی چاہتے ہیں تو اپنے ماں باپ کی عزت کرنا شروع کر دیں. اگر آپ اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کرتے ہیں تو کوئی دنیا میں ایسا نہیں ہے, کوئی جادو, کوئی چونا, کوئی ایسی اپنی قوت طاقت آپ کو روک نہیں سکتی کیونکہ آپ ماں باپ کی دعائیں آپ کو سرفراز کرتی ہیں. لوگ کہتے ہیں جی ہم پہ ٹونے ہو گئے, ہم پہ یہ جادو ہو گئے, ہم پہ یہ ہو گیا, لیکن جن کے پیچھے ماں باپ کی دعائیں ہیں وہ کبھی بھی لیٹ ڈاؤن نہیں ہوتے بلکہ وہ سرفراز ہوتے ہیں. ہلیلویا. ہلیلویا. کلام میں لکھا ہے کوئی افسون تجھ پر نہ چلے گا. افسون کا مطلب ہے کوئی جادو تجھ پر نہیں چلے گا, کوئی جادو تجھ پر نہیں چل سکتا کیونکہ اگر تمہارے پیچھے ماں باپ کی دعائیں ہیں. آمین. تو ماں باپ کی دعائیں لینے کے لیے ماں باپ کی رسپیکٹ کرنا شروع کر دیں. اگر آپ ماں باپ کو لیٹ ڈاؤن کرتے ہیں, اگر آپ ماں باپ کی عزت نہیں کرتے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی ترقی نہیں ہو سکتی, آپ سرفراز نہیں ہو سکتے. آپ اگر سرفرازی میں جا رہے ہیں, بڑھ رہے ہیں, ترقی کر رہے ہیں اور آپ اپنے ماں باپ کی رسپیکٹ نہیں کر رہے تو آپ نیچے گرنا, آپ ڈاؤن فال میں چلے جائیں گے, آپ گرنا شروع ہو جائیں گے, آپ کی ترقی رک جائے گی. اور اگر آپ اپنے ماں باپ کی عزت کرتے ہیں تو اگر آپ ترقی نہیں بھی کر رہے تو آپ سرفرازی پاتے جائیں گے. بہت سارے ایسے اولاد ہیں, بہت سارے ایسی جو ہے اولاد ہیں کہ بیٹیاں ہیں, بیٹے ہیں جو اپنے ماں باپ کی عزت نہیں کرتے. دیکھیں آج کا میرا یہ پیغام ہے ہم لوگوں کے لیے کہ آپ اپنے ماں باپ کی عزت ضرور کریں اگر آپ سرفرازی چاہتے ہیں تو. خروج کی کتاب اس کا 21 باب اور اس کی 15ویں آیت پڑھیں تو اس میں لکھا ہے اور جو کوئی اپنے باپ یا اپنی ماں کو مارے وہ قطعی جان سے مارا جائے.
कितनी बड़ी बात है, कितनी सख्त बात है। कहता अगर कोई, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो अपने माँ बाप पे हाथ भी जब उठा देते हैं, गालियां भी निकालते हैं, और कलाम क्या कहता है, जो कोई अपने माँ बाप की क्या करे, उनको मारे, वो क्या हो गए, जान से मारे जाएं, वो जान से मारे जाएं। यानी कि ये इतना सख्त लफ्ज है कि अगर हम इस बात को नहीं जानते तो इसका मतलब है हमारे लिए ये सोचने की बात है, हमारे लिए फिक्र की बात है, लम्हे फिक्रिया हमारे लिए कि हमने इस बात को सोचना है कि हम अपने माँ बाप की, हम ऐसा कोई काम तो नहीं कर रहे, हम अपने माँ बाप को बुरा भला तो नहीं कह रहे, हम अपने माँ बाप पे हाथ नहीं उठा रहे, गालियाँ तो नहीं खा रहे। बहुत सारे बच्चे हैं जो अपने माँ बाप की ऐबजोई करते हैं, बैतबाजी करते हैं, माँ बाप के पीछे माँ बाप को बुरा भला कहते रहते हैं, लेकिन माँ बाप से बढ़कर और कोई नहीं है जो आपके लिए दुआ करे। हालेलुया। भाई माँ बाप है जो आपके लिए दुआ करते हैं। पेरेंट्स आप बच्चों के लिए खुश होते हैं, दुआ करते हैं, लेकिन अगर आप अपने माँ बाप के लिए बुरा सोचते हैं, बुरी बातें रखते हैं, तो कलाम में लिखा गया है कि वो जान से मारा जाए। आमीन। इमसाल पहला बाब उसकी 8वीं आयत पढ़िएगा, जरा जल्दी से निकालिए। ऐ मेरे बेटे, अपने बाप की तरबियत पर कान लगा और अपनी माँ की तालीम को तर्क ना कर। आमीन। आमीन। अपने बाप की तालीम पर क्या करना है, कान लगाना है, और अपनी माँ की तरबियत को रिजेक्ट नहीं करना। माँ अक्सर तरबियत देती है, माँ अक्सर बच्चों को सिखाती है, समझाती है, लेकिन बच्चे इस बात को एक्सेप्ट नहीं करते। तो क्या है, कलाम में लिखा गया, ऐ मेरे बेटे, बड़ी ताज़ीम के साथ बताया जा रहा है, कहा जा रहा है, ऐ मेरे बेटे, अपने बाप की तरबियत पर कान लगा और अपनी माँ की तालीम को तर्क न कर। अपनी माँ की तालीम को तर्क न कर। अगर आप अपनी माँ की तालीम को एक्सेप्ट करते हैं, माँ की बात पर गौर करते हैं, तो आप सरफराजी पाएंगे। सरफराजी जो है वो ऐसे ही मिल जाती है। सरफराजी के लिए आपको रिस्पेक्ट देनी पड़ती है। अगर आज दुनियावी मसाले बहुत सारी हैं, बहुत सारे लोग दुनियावी मसाले देते हैं, और कोई शख्स था, वो अपने बाप को जो है वो फेंक के आया किसी जगह पे, तो वक्त आया कि जब उसका टाइम आया तो उसके बेटे ने जो उसको खाया और फेंकने के लिए चला गया। जब फेंकने के लिए गया तो उसने उसी जगह पे फेंकना चाहा, लेकिन उसने कहा कि ऐ मेरे बेटे, मुझे यहाँ पे ना फेंकना, क्योंकि मैंने यहाँ पे अपने बाप को फेंका था। और उसके बेटे ने ये सोचा कि हमारी तो ये रस्मी चल पड़ेगी, हमारी तो ये रीत चल पड़ेगी। उसने अपने बाप को उठाया और घर वापस ले गया, और उसने अपने बाप की जो है वो खिदमत की, उसने इस बात को ख़त्म किया। आज हमें भी इन बातों को सोचने की जरूरत है। दुनियावी मसाले बहुत सारी है, अगर मसाले देने लगे तो मेरा ख्याल है बहुत सारे लोग, आप लोग भी सोशल मीडिया पे, फेसबुक पे, पता नहीं क्या क्या कहाँ से आप ये सारी चीज़ें सीखते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें होती हैं जो आपकी तरबियत के लिए होती हैं, कुछ बातें होती हैं जो आपके सीखने के लिए होती हैं, और उन बातों को जरूर सीखना चाहिए। और सबसे बड़ा जो हथियार है, जो सबसे बड़ा सिखाने वाला है, वो हमारा खुदा है, और खुदा का खुदा है। हालेलुया। ताली बजा सकते हैं। यशायाह 16 बाब उसकी 13वीं आयत पढ़े ना, उसमें लिखा है, जिस तरह माँ अपने बेटे को दिलासा देती है, उसी तरह मैं तुमको दिलासा दूंगा, यरूशलेम ही में तुम तसल्ली पाओगे। आमीन। मेरे अज़ीज़ों, यशायाह की किताब में ये बात लिखी गई, कहता है जिस तरह माँ अपने बच्चों को दिलासा देती है, तसल्ली देती है, खुदा कहता है मैं भी तुमको ऐसे ही तसल्लियाँ और दिलासे देता हूँ। खुदा अपने लोगों को संभालता है, खुदा अपने लोगों की हिफाजत करता है। खुदा कभी भी नहीं चाहता कि उसके लोग पीछे रहें, बल्कि खुदा चाहता है मेरे लोग तरक्की करें, सरफराजी पाएं और आगे बढ़ें। अगर खुदा को फिक्र ना होती तो कभी भी बनी इस्राएल कौम को मुल्क मिस्र से ना निकालता। खुदा को फिक्र थी अपने लोगों की,
خدا کو فکر تھی اپنی قوم کی، اور خدا اپنی قوم کو غلامی کے گھر سے نکال کے لایا، اور اس نے کہا کہ میں تمہیں اس ملک میں لے کر جاؤں گا جہاں دودھ اور شہد کی نہریں بہتی ہیں۔ ہلیلویا۔ خدا کہاں پہ لے کے جانا چاہتا ہے؟ خدا آج بھی ہمیں کہاں پہ لے کے جانا چاہتا ہے؟ سرفرازی کی طرف، ترقی کی طرف، بڑھوتری کی طرف۔ اور خدا چاہتا ہے کہ میرے لوگ ترقی پائیں، خدا چاہتا ہے میرے لوگ سرفرازی پائیں، خدا چاہتا ہے میرے لوگ بڑھیں اور بڑھتے ہی جائیں۔ آمین، ہلیلویا۔ اس لیے میرے عزیزوں، خدا کے کلام کی طرف توجہ کریں، خدا کے کلام کی طرف دھیان کریں اگر آپ سرفرازی پانا چاہتے ہیں۔ کیونکہ کلام میں لکھا گیا آدم نے اپنی بیوی کا نام ہوا رکھا کہ وہ سب زندوں کی ماں ہے۔ خدا آدم جو ہے وہ یہی چاہتا تھا کہ وہ زندوں کی ماں کہلائے، اور ہمارا خدا بھی یہی چاہتا ہے کہ میرے لوگ ترقی کریں، سرفرازی پائیں اور بڑھتے جائیں۔ اگر آپ ترقی سرفرازی چاہتے ہیں تو خدا کے کلام کی طرف توجہ کریں، خدا کے کلام کی طرف غور کریں، کیونکہ خدا آپ کو بڑھانا چاہتا ہے، خدا آپ کو سرفراز کرنا چاہتا ہے، خدا آپ کو ترقی دینا چاہتا ہے۔ اور آپ کو چاہیے کہ اپنی ماں کی، اپنے باپ کی دل سے رسپیکٹ کریں، دل سے عزت کریں، تاکہ آپ کی زندگی کے دن جو ہے وہ بڑھ جائیں۔ ہلیلویا۔ اگر آپ زندگی کلام میں لکھا ہوا ہے، اگر انسان خوشی چاہتا ہے، اگر انسان اچھے دن دیکھنا چاہتا ہے، تو اپنے خدا کی کیا کریں؟ عزت کریں، اور اپنے ماں باپ کی بھی عزت کریں۔ اور اگر آپ اچھے دن دیکھنا چاہتے ہیں تو اپنے ماں باپ کی عزت کرنا شروع کر دیں۔ آپ کی ماں، آپ کا باپ آپ کے لیے دل سے دعائیں کرتا ہے۔ یہ ترقی کا راز ہے۔ اگر آپ ترقی چاہتے ہیں تو اپنے ماں باپ کی عزت کریں۔ یہ بچوں کے لیے خاص طور پہ ہے کہ بچے جو ہیں جو تابع دار نہیں ہیں، جو بچے اپنے ماں باپ کی عزت نہیں کرتے، ان کے لیے خاص پیغام ہے کہ اپنے ماں باپ کی عزت کریں، تاکہ جب آپ ماں باپ کی عزت کریں گے تو آپ ترقی کریں گے، سرفرازی پائیں گے اور بڑھتے جائیں گے۔ خدا اپنے اس کلام کو اس طرح سے آپ سب کو بڑھ کریں۔ آمین۔